आज का दिन कैसा गुजरेगा? बुर्ज जद्दी। आज आप बहुत कुछ तजुर्बाती तौर पर करना चाह रहे होंगे, मगर आपके घर वाले आपकी राह में सबसे बड़ी रुकावट साबित होंगे। इन मामलात से हटकर अपने प्यार भरे मामलात को वक्त दें, क्योंकि आपका करीबी फर्द भी आपकी तवज्जो का तालिब होगा, जबकि आप ज़हनी तौर पर कहीं और भी मसरूफ़ हो सकते हैं। इस तरह के हालात की वजह से आपके दिल पर मुतल्लिका मामलात का बोझ बढ़ सकता है, जबकि बहुत सारे मामलात को सुलझाना और उनकी ज़रूरत के मुताबिक अमल करना आपके लिए मुश्किल साबित हो सकता है। आप में इतनी सलाहियत मौजूद है कि अपने तमाम मामलात किसी की मुदाखलत और मशावरत के बगैर तय कर सके, मगर आपको आज हर मुमकिन एहतियात से काम लेना होगा। बुर्ज दिलव। आज जब तक आप अपने अंदरूनी खौफ पर काबू ला पाएंगे, आपके लिए आगे बढ़ना मुश्किल हो जाएगा। मगर याद रखें कि ये बहुत एहतियात तलब वक्त है। खासकर अपने दिल की बात किसी से शेयर करने में लाजमी एहतियात करें, और जो भी मुश्किल मराहिल आपके सामने हैं उन्हें बआसानी तय करने की कोशिश करें। मगर इसके लिए सिर्फ आपका जहन हर किस्म की सोच और तफक्कुरात से पाक होना ज़रूरी होगा। आज दूसरों से बहुत सी ऐसी बातें कह सकेंगे जिनके बारे में पहले बात करनी मुश्किल थी, मगर आज आप ऐसा कर सकेंगे। आज अपने मुस्तकबिल की बेहतरी के लिए जो भी मामलात चल रहे होंगे वो हतमी शक्ल इख्तियार कर सकेंगे, जबकि अमन सुकून की तलाश जारी रह सकेगी। बुर्ज हूत। आज आपको अपनी जिम्मेदारियों की भरमार की वजह से उनसे बखूबी ओहदा बरा होने की कोशिश करनी होगी, ताकि अपने दोस्तों के साथ वक्त गुजारने की कोशिश कर सकें। इसके बाद ही तमाम मामलात खुद ब खुद तय हो सकेंगे, लेकिन आपको हर काम में मोहतात रहना होगा, क्योंकि जज्बातियत की वजह से किसी करीबी फ़र्द से भी तू तकार या तलखी हो सकती है, क्योंकि दूसरों को आपसे बहुत ज़्यादा तवक्कुआत वाबस्ता होंगी। इसकी असल वजह ये भी हो सकती है कि आप दूसरों से ताउन के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं है, और ना ही इन मामलात के हल के लिए आपके पास वक्त है। और अजीब बात तो ये है कि शायद आप ऐसा करना ही नहीं चाहते, लेकिन नए मौके से फ़ायदा उठाने के लिए तैयार रहना ज़रूरी होगा। बुर्ज हमल। आज तमाम तर सूरत हाल और सारे मामलात का इन्हिसार इस बात पर होगा कि आप किस तरह से उनका हल तलाश करते हैं। मगर ख़ुद को आराम देने या मामलात के दबाव से बाहर निकलने के लिए आप वो सब कुछ कर सकते हैं जिसकी फ़िलवक्त ज़रूरत है। जो हक़ाइक़ आपकी ज़िम्मेदारियों और ख़ुसूसी प्यार में रुकावट बन रहे हैं उन्हें तवज्जो देनी चाहिए, क्योंकि आपके लिए उन्हें नज़रअंदाज करना मुमकिन ना होगा, जबकि निभाना तो बहुत ही मुश्किल होगा, और आपके लिए यही मुश्किल मरहला होगा। मगर हर हाल में ख़ुद को मुस्बत रखें। अगर आप इस बात को मान लें कि आप में सलाहियतों की कोई कमी नहीं, तो ख़ुद को तमाम मामलात से बाखबर रखें और दूसरों के मामलात में कतई मुलव्वस ना हो। बुर्ज सौर। आज अपने माली मामलात के बारे में मोहतात रहें और उनके हल की जानिब भी तवज्जो दें। इसके अलावा आज किसी भी गैर मुतवक्का सूरत हाल से निपटना ज़रूरी होगा, क्योंकि मुमकिन तौर पर कई बातों की वजह से ही अपने करीबी दोस्तों से इख्तिलाफ पैदा हो सकता है। आज ज़िंदगी को पुरसुकून बनाने के लिए किसी दुश्वार सफ़र को इख्तियार करना मजबूरी बन सकती है। अपने किसी करीबी फ़र्द के साथ पैदा होने वाले इख्तिलाफ की वजह से पैदा होने वाली मुश्किल सूरत हाल को अपने दोस्तों के साथ मिलकर उस पर काबू पा सकेंगे। ये यकीनन बेहतर होगा कि माजी के तमाम तर मसाइल को हल करने के लिए आज आपको जोशीला या जज्बाती नहीं होना चाहिए, बल्कि हालात से फ़ायदा उठाकर माजी के मामलात से जान छुड़ाने की कोशिश करें। बुर्ज जोज़ा। आज आप बहुत ज़्यादा मालूमात हासिल करने की कोशिश करेंगे, चाहे इसके लिए आपको अपना शेड्यूल ही क्यों ना तब्दील करना पड़े, मगर अमली इक़दामात ही बेहतर साबित होंगे। आज आप मोहब्बत और रोमांस के दरमियान इस मैदान में कुछ नए तजुर्बात करने की कोशिश करेंगे और उन्हें अपनी बेहतरी के लिए भी इस्तेमाल करना चाहेंगे, जबकि माजी के तल्ख़ तजुर्बात आपको कुछ और ही समझाने की कोशिश करेंगे। अपना इसमें आज़म पढ़ने में किसी किस्म की लापरवाही इख्तियार मत करें, और आज अपने तमाम तर मामलात में लचक का इजहार इस कदर गैर ज़रूरी ना समझें, क्योंकि दूसरों के बारे में जानने और समझने के बाद उन अफराद की दोस्ती से लुत्फ़अंदोज़ होने की कोशिश बारआवर साबित हो सकेगी। बुर्ज सरतान। आज आपकी शनाख्ती मामलात के बारे में ज़हनी उलझाव पैदा हो सकता है। इसके अलावा आपका गैर मोहतात रवैया आपके लिए मुश्किलात पैदा करने का बायस भी बन सकता है, और इसी वजह से आपका एतमाद भी मजरूह हो सकता है। बैरून मुल्क सफ़र के बारे में हतमी फ़ैसला करने का मौका मिल सकता है, मगर जल्दबाजी और किसी भी उजलत से गुरेज करना ज़रूरी होगा।
آج آپ کو پیار و محبت کے معاملات نمٹانے اور اپنی الجھنیں سلجھانے کے بہت زیادہ مواقع میسر آ سکیں گے، اور اگر آپ ان سے فائدہ اٹھانا چاہیں گے تو کامیاب بھی ہو سکیں گے، مگر دوسروں کی جانب سے آپ کے معاملات میں دخل اندازی کی وجہ سے پریشانی ہو سکتی ہے، لہٰذا پہلے اس کا حل تلاش کرنا ضروری ہوگا۔ برج اسد، آج کسی غلط فہمی کی وجہ سے آپ کو جذباتی یا جسمانی نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہو سکتا ہے۔ اپنے دل کو اچھے اور بہتر انداز میں گزارنے کی کوشش کے لیے دوسروں سے اپنا رویہ ٹھیک رکھیں اور اخلاقی طور پر ہر دل کو جیتنے کی کوشش کریں۔ کسی سے پیار کا اظہار اس طرح سے مت کریں کہ آپ کے الفاظ صحیح طور پر آپ کا مقصد ہی بیان نہ کر سکیں، جس سے آپ کے لیے مشکل پیدا ہو سکتی ہے۔ آج اپنی انا اور ضد کو چھوڑ کر مشترکہ مفادات پر مبنی منصوبے لے کر آگے بڑھنے کی کوشش کریں، اور اگر ممکن ہو تو دوسروں کے لیے اپنے جذبات کو بروئے کار لا کر اپنے پرانے کاموں کو مکمل کرنے کی کوشش کریں، جبکہ اپنی صحت کی بہتری کے لیے اپنی خوراک بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ برج سنبلا، آج اگر آپ چاہیں تو اپنے معاملات کو اپنی مرضی سے طے کر سکیں گے۔ دوسروں کی ہر بات کو سمجھ کر اپنی رائے کا اظہار کریں اور کسی لاپرواہی کے باعث اپنے آپ کو مشکل میں مبتلا مت کریں۔ آج آپ کے لیے مصروفیت بھرا دن ہو سکتا ہے، کیونکہ بہت سے خیالات آپ کو ذہنی طور پر الجھانے کا باعث بھی بن سکتے ہیں۔ آج اپنے لیے صحیح راہ کا چناؤ کرنا انتہائی ضروری ہوگا، اور آپ کو کھلے دل کے ساتھ تمام معاملات کو سمجھنے اور اہم معاملات کو ترجیحی طور پر حل کر کے کامیابی کا حصول ممکن بنانے کی کوششیں بھی ضرور کرنی چاہیے۔ ویسے جس قدر یہ سب ضروری ہوگا، یقیناً اسی قدر مشکل بھی ہو سکے گا۔ آپ کو اپنے فرائض کی ادائیگی میں غفلت نہیں کرنی چاہیے۔ برج میزان، آج ستاروں کے اثرات کے تحت اپنے فیصلے خود کرنے کی کوشش کریں گے، جس میں آپ کو دوسروں سے بہت زیادہ توقعات وابستہ ہوں گی، مگر آپ کے دوستوں کا سیر و تفریح کا پروگرام بننے سے معاملات ویسے کے ویسے ہی رہ جائیں گے، جبکہ آپ کے اہل خانہ کو بھی آپ کا گھر زیادہ وقت میسر نہیں ہو سکے گا، جس کی وجہ سے کوئی بھی غلط فہمی پیدا ہو سکتی ہے، یعنی آپ کی مصروفیات کی وجہ سے آپ کے گھریلو ماحول میں تناؤ پیدا ہو سکتا ہے، جس کے بارے میں آپ کو فکر کرنی ہوگی۔ اگر آپ بغیر سوچے بولیں گے تو اس کا نتیجہ آپ کے حق میں بہتر نہیں ہوگا، لہٰذا محتاط رویہ ہی آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ اپنے تعلقات کی وجہ سے آپ کو غیر متوقع طور پر کہیں سے رقم موصول ہو سکتی ہے۔ برج عقرب، آج آپ کی ذمہ داریاں اور دوسروں کی جانب سے عائد کیے گئے فرائض جو آپ کے لیے وبال جان بن چکے ہیں، ان سے اپنی جان چھڑانے کی کوشش ضرور کریں۔ ہو سکتا ہے وقتی طور پر ان حالات کی وجہ سے آپ کی طبیعت میں غصیلے اور انتقامی جذبات بھی پیدا ہو جائیں، اور اسی بنا پر کسی غلط فہمی کی وجہ سے سامنے آنے والی صورتحال کو اپنی مرضی سے طے کرنے کی کوشش بھی کریں۔ آج آپ کی کرشماتی شخصیت کا سحر عروج پر ہوگا، مگر دوسروں کے ساتھ سیر و تفریح اور کسی پرلطف پروگرام کا دباؤ بھی موجود ہو سکتا ہے۔ موجودہ وقت سے اگر آپ فائدہ نہ اٹھا سکیں تو کوئی فکر کی بات نہیں، اگلے چند دنوں تک پوری شدت سے یہ کیفیات اپنا اثر دکھا سکیں گی۔ برج قوس، آج اپنے اصول اور نظریات کو اپنے جاری منصوبوں اور دیگر معاملات کے ساتھ ہم آہنگ کر کے ہی آگے بڑھنے کی کوشش کریں۔ اس سے آپ کو فوائد کا حصول ممکن ہو سکے گا، لیکن کسی طرح کی بھی تیزی یا جلد بازی نقصان کا باعث بن سکتی ہے، اس لیے اطمینان سے اپنی منزل کی جانب بڑھیں۔ آج پیسے کی ضرورت کا احساس پیدا ہو سکتا ہے، جبکہ مالی معاملات بھی آپ کو پریشان کر سکتے ہیں، خاص کر اپنے قریبی افراد کی وجہ سے یہ دباؤ بھگتنا لازمی ہوگا۔ دوسروں سے بات چیت ضروری ہے، لیکن اس کی وجہ سے بحث و مباحثے کا نتیجہ مزید ابتری کی شکل میں سامنے آنے سے سب کچھ شرمندگی میں بدل سکتا ہے، اس لیے اپنے آپ کو سیدھی راہ پر گامزن رکھنے کی کوشش کریں۔